अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। आज माइंड चेंजर्स में से एक बात आपके सामने ज़िक्र करेंगे कि जो आपके दिमाग को बदल दे, वो है कि महंगाई के दौर में क्या करें। आज मेरा इरादा हुआ दोस्तों कि मैं महंगाई के दौर में आप किस तरह से ज़िंदगी गुजारे, क्या करें, इसके मुतालिक कुछ बात करना चाहूँगा। बहुत सारे मेरे दोस्त अहबाब मुतअल्लिक़ीन जब भी मिलते हैं या उनसे मुलाकात होती है तो यही शिकायत करते रहते हैं कि बहुत ज़्यादा महंगाई है, क्या करे क्या ना करे, बड़े परेशान रहते हैं। और इधर से वो कहते रहते हैं कि कब से ये हालात जो है बदल जाएंगे, कब से जो है हमारी बात चल जाएगी। आप ये बात खूब जो है पल्ले बांध दे कि हालात कभी भी तुम्हारे मुवाफिक नहीं हो सकते, तुमने हालात के मुवाफिक होना होगा। अगर आप हालात के मुताबिक ख़ुद को बनाते हैं तो ठीक है, वरना हमेशा शिकायत में तुम्हारी ज़िंदगी गुजर जाएगी। कभी भी हालात तुम्हारे मुताबिक नहीं होंगे, बल्कि तुम हालात के मुताबिक बनो, तब तुम्हारे लिए चलना आसान हो जाएगा। यह ये बात याद रखिए कि अगर आप चाहते हैं कि महंगाई के दौर में आपको मुश्किल कम दरपेश हो, आप ज़रा आसानी से ज़िंदगी गुजारे, तो फिर मैंने यहाँ पर कुछ काम जो है जमा किए हैं। आज आपको ये वाज़ेह कर दूँगा कि आपने ये काम ज़रूर करने हैं। पहले तो ये याद रखिए, ये जो बात हम कर रहे हैं कि महंगाई के दौर में लोग बड़ी मशक्क़त उठा रहे हैं, तो ये वो लोग उठा रहे हैं जो फ़कीर हो, उनके पास माल ज़्यादा ना हो, न प्रॉपर्टी हो, न मार्केट और ज़मीन वगैरह जायदाद हो, न कोई और ऐसा काम फैक्ट्री वगैरह हो, कंपनी। ये तो दरमियाना किस्म के लोग, या जो क्या है दरमियाना से नीचे अदना दर्जे के लोग, उनको अक्सर ये मुश्किलात जो है दरपेश होती रहती हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि महंगाई में आप जो है ज़रा मुश्किल से बच जाए, आसानी के साथ आप ज़िंदगी गुजारे, तो फिर ये काम आपने अपनाने होंगे। और ये जो महंगाई है ना, ये तो आज के दौर में नहीं आई है कि बस सिर्फ आज ही के दौर में आई हो, पहले ज़माने में भी आई है। तो अगर आप चाहते हैं तो उन कामों में एक काम ये है कि आप मेहनत मजदूरी बिल्कुल ना छोड़े। नंबर एक क्या है, मेहनत मजदूरी किया करे, मेहनत करे, सुस्ती काहिली छोड़ दे, जफाकशी से काम ले, मेहनत से काम ले, कोशिश कर ले, जुहद व मेहनत से ज़रूर काम ले। इंशाअल्लाह कुछ ना कुछ जो है आपके लिए सहूलतें मैसर होगी। नंबर दो ये है कि जो भी काम आप करिए ना, ये ना समझे कि ये छोटा काम है। छोटा हो या बड़ा, आपने काम करना है। फिलहाल जो है आपने अपना काम चलाना है, ज़िंदगी गुजारनी है। उसके लिए आप हर तरह का काम क्या कर ले, अपना ले। सिर्फ ये हो कि जायज़ हो, हलाल हो। नंबर तीन ये है कि स्टाइल फैशन छोड़ दे। अगर आप किसी की देखा देखी में स्टाइल अपना रहे हैं, फैशन कर रहे हैं, उन लोगों के साथ आप ख़ुद को बराबर ना समझ लें जिनके पास बहुत सारा क्या है, माल दौलत है। आप उनके साथ कभी भी मुकाबला ना करें। अगर आप इस तरह से करेंगे तो जो ज़रूरियात है वो भी आप पूरी नहीं कर पाएंगे। स्टाइल फैशन वगैरह छोड़ दे, जो ज़रूरी दरमियाना लिबास है, दरमियाना चीज़ें है, वो अपना ले। नंबर चार ये है कि अक्सर लोग फजूल खर्चियाँ करते हैं। फजूल खर्ची बहुत सारे लोग करते हैं और फिर कहते हैं हमारे पास कुछ है नहीं, पैसे नहीं बच रहे, सब्ज़ी के लिए पैसा नहीं, मेवे के लिए पैसा नहीं, फल वगैरह हम नहीं ख़रीद सकते। जो ज़रूरी क्या है सामान है वो हम नहीं ख़रीद सकते। आप ज़रूर ख़रीद सकते हैं। हम अक्सर दोस्तों को देखते रहते हैं, मोहल्ले वाले को, गाँव वाले को, और जहाँ भी हम जाते हैं इधर उधर के जो क्या है जान पहचान वाले होते हैं, अक्सर क्या करते, फजूल काम में पैसे उड़ाते हैं। खाने के बाद वो ज़रूर ड्रिंक्स पीते हैं। क्यों आप ड्रिंक्स पीते हैं? छोड़ दे ड्रिंक्स को। एक तो ये कि सेहत के लिए भी मुज़र है, उसके अलावा ज़रूरत क्या है, आप पी रहे हैं, नुकसान तो अलग बात है, आपका फजूल में पैसा जाता है। आइसक्रीम वगैरह ऐसी चीज़ें जो अक्सर कुछ सर्दी में खाई जाती है, कुछ गर्मी में खाई जाती हैं, आप उनको क्यों खा रहे हैं? वो तो लज्जत की चीज़ें हैं ना, लज्जत बाद में है, पहली ज़रूरत है फिर लज्जत है। पहले आप क्या करें, ज़रूरियात पूरी करें, ख्वाहिशात तो बाद की चीज़ें ना, ख्वाहिशात कौन पूरी कर सकता है। नंबर पाँच, अक्सर लोग कहते हैं घी बहुत महंगा हो गया, चीनी बहुत महंगी हो गई, पत्ती बहुत महंगी हो गई, मसाले, इस तरह और बहुत सारी चीज़ें बहुत महंगी हो गई। ठीक है, महंगी तो हो गई है ना, लेकिन आप भी क्या करें, कुछ कम मकदार में इस्तेमाल करें ना। घी इतना आप डाल रहे, सालन इतना मुरगन होता है, खाना ही दुश्वार होता है। डॉक्टर से बार बार कहते हैं कि आप मुरगन सालन मत खाया करें, घी ज़रा कम इस्तेमाल करें, तेल ज़रा कम इस्तेमाल करें। तो फिर हम क्यों ऐसा कर रहे, ज़्यादा घी डाल रहे उसमें। ज़्यादा घी तो मुज़र सेहत है। तो अगर आप चाहते हैं कि मुज़र सेहत चीज़ से भी बच जाए और कुछ ना कुछ बचत हो जाए, और आपका घी जो 10 दिन के लिए काफ़ी होता है, आप 5 दिन में उड़ाते हैं, तो आप ऐसा ना करें ना, 5 दिन वाला आप 10 दिन के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं अगर कम डालें। सिर्फ सालन बनाना मकसूद होता है ना, घी का दरिया थोड़ी बहाना होता है। इसी तरह चीनी, बहुत सारे लोग ये बहुत मीठी चाय पीते हैं। मीठी चाय क्यों पीते हैं? मुज़र है चीनी भी। दरमियाना मकदार में आप चीनी डाला करें, उससे आपके आपकी जो चाय उसका मज़ा भी मज़ेदार हो जाएगा, जायका भी अच्छा होगा।
شوگر وغیرہ کے مسائل پیش نہیں ہوں گے، دانت وغیرہ خراب نہیں ہوں گے، صحت پر منفی اثرات نہیں پڑیں گے۔ لیکن ہم اسے نہیں کر رہے، ہر آدمی کیا کر رہے ہیں، چینی ڈالتا رہتا ہے، ایک پیالے میں آدھا کیا کرتا ہے، آدھا پیالہ چینی ڈال دیتا ہے۔ یہ اچھی بات نہیں، اس طرح پتی بھی آپ کم استعمال کریں۔ اس طرح سے سالن، اس میں ہم کیا کرتے ہیں، گھی کے علاوہ اکثر جو مسالے بہت زیادہ ڈالتے ہیں ہم لوگ، اور کہتے بھی ہیں ڈاکٹر سے معدے کا علاج دو، میرے معدے میں کیا ہے درد ہے، میرا معدہ جلتا ہے، میرے معدے میں جلن ہے، میری انتڑیوں میں بھی جلن ہے، تو آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں یار؟ کم مسالے استعمال کریں نا، صحت بھی اچھی ہوگی۔ جو 10 دن میں آپ مسالہ استعمال کرتے ہو، آپ کا 15 دن کافی ہو جائے گا اگر آپ کم استعمال کریں۔ تو یہ غلطی تو ہماری یہ ہے۔ نمبر 6 میں آپ کو ایک ٹرک بتاؤں، اگر آپ چاہتے کہ کم کھانا آپ کا آئے، اور اکثر جو مزدور حضرات کو کھانا زیادہ نہیں ملتا، نہیں کہ ایک روٹی لاتے ہیں اکثر جو باس ہوتے ہیں مالک، تو ان کے لیے یہ کیا ہے مشورہ ہے کہ کھانے کے بیچ جو ہے آپ بار بار پانی پیے۔ ویسے تو یہ الگ مسئلہ ہے کہ پانی شروع میں پینا چاہیے یا بیچ میں پینا چاہیے، آخر میں، ظاہر آخر میں بہتر نہیں، شروع میں پی لے یا بیچ میں، اور بیچ میں یہ پانی آپ پیا کر، اس طرح سے آپ کو کم کھانا جو ہے کافی ہو جائے گا۔ شروع میں 1 گلاس پی لے، پھر بیچ میں کیا کر کے، اگر آپ ایک روٹی کھاتے جو آج کل 20 روپے کی ملتی ہے نا، اس میں کیا کر لی 3 مرتبہ بیچ میں پانی پی لے، تو آپ کا خوب جو ہے گزارا ہو جائے گا، پیٹ بھر جائے گا۔ اگر آپ 1.5 روٹی کھاتے ہیں نا، یا 2.5 روٹی کھاتے تو اس کی جگہ آپ 1 روٹی سے گزارا کر سکتے ہیں۔ تو بیچ میں پانی زیادہ پیا کرے، فائدہ بھی ہوگا۔ اسی طرح سے اکثر لوگوں کو میں نے دیکھا ہے، آپ لوگ بھی دیکھ رہے ہوں گے، بازار بہت قریب ہوتا ہے، مارکیٹ دکان قریب ہوتی ہے، پھر بھی وہ رکشے میں جاتے، گاڑی میں، بس میں کیا کرتے ہیں چلے جاتے۔ تو آپ اتنی قریب جگہ جاتی ہوئی کیوں گاڑی پر جاتے ہیں، کیوں بس پر جاتے ہیں؟ پیدل چلا کرے نا، صحت بھی اچھی ہو جائے گی، واکنگ وہ بھی پوری ہو جائے گی، اور ساتھ ساتھ جو ہے نا آپ کا پیسہ بھی محفوظ ہو جائے گا۔ آپ اس طرف سے ادھر سے جاتی 20-10 روپے دیتے، ادھر سے آتی ہوئی 20-10 روپے دیتے ہیں، کیوں دیتے آپ؟ پیدل چلا کرے نا۔ اسے تو ڈاکٹروں کی بات آپ بہت سنتے رہتے ہیں، یار پیدل چلنا چاہے، واکنگ کرنا چاہے، اس کے علاوہ کیا کرے، ورزش کر لے۔ یہی پیدل جانا ورزش بھی ہے، واکنگ بھی ہے، بہت کچھ ہے، اور پیسہ بھی بچت ہو جائے گا۔ ہاں دور ہو یا ٹائم پر پہنچ نہیں سکتا، وہ آدمی ضرور چلے بس۔ ایک اور کام ہے کہ اگر آپ کیا کر رہے ہیں، قریب جگہ جا رہے ہیں، تو اسکوٹر پہ کیوں جا رہے ہیں نا؟ اسکوٹر پہ آپ کیا کریں گے، پیٹرول خرچ ہوگا، اور پیٹرول تو آپ کو معلوم ہے 212 روپے کا لیٹر ہو گیا ہے۔ سائیکل پہ جائے، یا تو پیدل جائے یا سائیکل پہ جائے، دونوں کام پوری جائیں گے، ورزش وغیرہ بہت کچھ پورا ہو جائے گا۔ تو حضرات محترم، یہ کچھ باتیں ہیں میں نے بتا دی، اور بھی بہت ساری باتیں آپ خود سوچ سوچ کے کیا کر لے، پیسہ بچت کرے، پیسہ بنائے، اور کیا کر لے، اخراجات میں ذرا کمی لائے۔ جو چیزیں آپ زیادہ کھا رہے ہیں بلا ضرورت، بلا فائدہ، جن میں فائدہ نہیں ہے، ضرورت بھی نہیں ہے، آپ ان کو کم کرے، خواہشات چھوڑ دے، ضروریات پر توجہ دے، ترجیحات پر کیا کر دے، توجہ دے، جس کی ضرورت اس کو ترجیح دے، بلا ضرورت چیزیں آپ مت خریدے، مت استعمال کرے۔ اس طرح سے آپ کے لیے میں کہتا ہوں کہ اگر 100% میں سے آپ جو ہے پہلے کیا کر رہے تھے، 99% مشکل اٹھا رہے تھے، فی الحال انشاءاللہ اگر آپ یہ بات اپنائیں گے تو آپ کے لیے 80 یا 70% جو ہے مشکل اٹھانا پڑے گی، 20-30% آپ سے مشکل جو ہے کم ہو جائے گی۔ تو امید ہے حضرات محترم کہ میری یہ باتیں آپ کو بری نہیں لگی ہوگی، کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ آپ حضرات کا جو درد و کرب ہے، غم ہے، ذرا دور کروں، اور آپ حضرات کے ساتھ ہیلپ کروں، مدد کروں۔ تو لہٰذا آپ یہ باتیں اپنا لیں انشاءاللہ۔ اگر آپ کو فائدہ نہیں ہوا تو کہنا کہ آپ کیا کہہ رہے تھے، ضرور فائدہ ہوگا۔ تو لہٰذا اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح کی مفید باتوں سے آپ فائدہ اٹھائے، مستفیض ہو جائے، تو آپ ہمارے چینل کو اردو انگلش اکیڈمی سبسکرائب کیجئے، اور اس میں ہم مائنڈ چینجر لیکچرز دیتے ہیں، اس سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ مختلف موضوعات پر آپ کے ساتھ کیا کریں گے، مفید باتیں شیئر کریں گے۔ لہٰذا شیئر کرے، سبسکرائب کرے، کمنٹ وغیرہ کیجئے، ہماری ہیلپ کرے۔ والسلام۔